बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं अपने तमाम दोस्तों से, भाइयों से, बहनों से गुजारिश करूँगा कि मेरी इस वीडियो को ज़रूर सुनें। आपका शुक्रिया, आपने मेरे तमाम वीडियो को सुना और बड़ा अच्छा रिस्पांस दिया, सब्सक्राइब भी किया और लाइक भी किया। और चूँकि ये एक सिलसिला है, ताकि अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो हो सकता है कि मेरी वीडियो आप तक बआसानी ना पहुंच सके। आज जो मेरा मौजू है वो सूरह फातिहा की एक आयत से है। आखिर में आता है कि गैरिल मग़ज़ूब अलैहिम वलज़्ज़ालिन, यानी कि अल्लाह मुझे उस रास्ते पर ना चला जो तबाही का है, बर्बादी का है, तेरे गैज़ व गज़ब का है। अल्लाह के गैज़ व गज़ब से हमें पनाह मांगना चाहिए। और मैं इसकी एक कहानी आपको सुनाता हूँ। हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम के दौर में हज़रत समूद का कह ली, यानी कौम समूद का जो है, हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने कौम समूद का जो है नबी बनाकर भेजा था। वो अपनी कौम को तौहीद की दावत देते। कौम समूद का ज़माना कौम आद के बाद का है ज़माना, और आद के ज़माना तकरीबन 2000 साल कबल मसीह माना जाता है, यानी हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम से भी बहुत पहले का वक्त है। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की औलाद में से एक का नाम समूद था। यह कौम उनसे मंसूब थी। इन्हें आद सानी भी कहा गया है। इस कौम ने 1700 बस्तियां आबाद की थी। इन बस्तियों में वादी अलकरा में फैली हुई थी। अब ये मदाइन साले के नाम से मशहूर है। ये सऊदी अरब में मौजूद है। कौम समूद संग तराशी में बहुत ही माहिर थे। ये पहाड़ों को खोदकर आलीशान मकान बनाते और नक्श व निगारी से इसे आरास्ता करते थे। बादशाह जंदा, उस जमाने में एक बादशाह था जंदा, जिसका महल यानी शाही महल अब भी मदाइन साले में मौजूद है, जिसमें कई कमरे और दीवान हैं। इससे चारों तरफ पहाड़ों में सरदारों के महल बने हुए हैं। कौम समूद कौम आद की तरह बुत परस्त थे। कौम समूद में अल्लाह ने हिदायत के लिए हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम को रसूल बना के भेजा। कुरान शरीफ में है, इसका तज़किरा 11वें पारा में है। ऐ मेरी कौम, अल्लाह की इबादत करो, इसके सिवा कोई माबूद नहीं। लेकिन कौम पर कुछ असर नहीं हुआ। ये सालेह अलैहिस्सलाम अपनी कौम से कह रहे थे। चंद कमज़ोर लोग ईमान ले आए। बाकी उस कौम के जितने बड़े सरदार जो थे, हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम का मजाक उड़ाते और कहते अगर हम बाती परस्त हैं तो फिर ये धन दौलत, महल, बागात और नेमतें हमें अता हुई हैं। हज़रत सालेह का जवाब होता, ऐश व इज़्ज़त का सामान अल्लाह की खुशनुदी का सबर नहीं होता। बहरहाल कौम सरकश थी, ये उनका अहकाम मानने से इनकार करती रही। और फिर उनके साथ एक ऐसे शराइत रखे कि अगर तुम वाकई सच्चे हो तो कोई मुज्जा दिखाओ। हज़रत सालेह ने कहा कहीं ऐसा ना कि बाद में तुम इस पर इनकार कर दो। उन्होंने कहा नहीं, मेरा वादा है कि मैं फिर उसके बाद जो है तुम्हारी बात सुनूंगा और उस पर अमल करूंगा, तुम कोई मुज्जा दिखाओ। तो उन्होंने कहा अच्छा भाई बताओ क्या मुज्जा हो। सरदारों ने कहा कि सामने वाले पहाड़ से एक ऐसी गाभन ऊँटनी निकालो जो निकलते ही बच्चा दे और इस बच्चे का बाल सुर्ख हो, हम उस ऊँटनी का दूध पिया करेंगे। ये बहुत बड़ा सालेह अलैहिस्सलाम के लिए दुआ था, इम्तिहान था। बार सालेह अलैहिस्सलाम ने हाथ उठाया, अल्लाह से दुआ किया कि ऐ मेरे परवरदिगार, ये जो कह रहे हैं इस पे तू मेरी मदद फरमा। तो फिर उसके बाद जो है सामने वाली पहाड़ से जो एक आवाज़ आई, फिर एक पत्थर फटा और एक हामला ऊँटनी मुज़ाना तौर पे निकल आई, जिसने फौरन बच्चा दिया। सालेह ने फरमाया यह अल्लाह की नाका है जो तुम्हारे लिए एक निशानी है। इसे अल्लाह की ज़मीन पे चरने देना और इसे कोई नुकसान न पहुंचाना, वरना दर्दनाक अजाब में पकड़े जाओगे। यह कौम जानवरों को पर भी जुल्म करती थी।
اس زمانے میں جتنے جانور تھے اس پر ظلم کرتی تھی. اونٹنی اور اس کا بچہ چرتے اور اپنا جو ہے وادی القرا یعنی مدائے سالین میں گھومتے اور اس کا وہیں پہ ایک چشمہ تھا اس سے پانی پیتے اور پھر جو ہے جا کے اپنے اسی پہاڑ کے غار میں چلے جاتے. ایک روز جو ہے قصہ یہ ہوا کہ لوگوں نے شور مچانا شروع کر دیا کہ یہ جو ہے یہ اونٹنی نے سارا پانی پی گیا، ہمارے لیے کیا ہوگا. پھر صالح علیہ السلام نے اس کا تصفیہ یہ کیا کہ ایک دن تمہارے لیے مقرر ہے اور ایک دن اس اونٹنی کے لیے. ہاں لیکن اس اونٹنی پہ کوئی نقصان نہیں پہنچانا. اسی طرح سلسلہ چلتا رہا اور یہ اونٹنی اتنا دودھ دیتی تھی کہ اس سے پورا جو ہے علاقہ جو ہے سیراب ہو جاتا تھا. تو لوگ بڑے خوش بھی ہوتے تھے. لیکن اس وہاں ایک عورت تھی، اس کے پاس کئی جانور تھے. وہ جو ہے بڑی سے اس کے دل میں ایک تھوڑی سی رنجش ہوئی اور خلش پیدا ہوئی کہ یہ کیا چکر ہے. اس نے ایک دوسری عورت کو ملایا، پھر دوسری ملانے کے بعد جو ہے وہ 2 ہوئے، پھر 7 آدمی اور ملے، 7 آدمی کو اور ملایا اور اس اونٹنی کو جو ہے انہوں نے مار ڈالا. اونٹنی کو مار ڈالا اور اس کا بچہ جو ہے دیکھتے ہی جو ہے اتنے سے دیکھا تو شور مچایا اور شور مچاتے ہی جو ہے وہ غار میں بھاگا بس. اور اس کے بعد پھر ان لوگوں نے پروگرام بنایا کہ رات صالح علیہ السلام کو بھی ان کے اہل عیال کو قتل کر دیا جائے گا. انہوں نے کہا یار یہ تو بڑا بہرکیف اللہ تعالیٰ نے اسی طرح سے جو ہے ان کی یہ خبر ان تک پہنچ گئی صالح علیہ السلام تک. وہ تو پروردگار ہے، ہر چیز کا جاننے والا ہے. انہوں نے کہا کہ تم نے جو کیا ہے اس کی سزا کے لیے تیار ہو جاؤ اور دیکھو اگر بچہ مل جاتا ہے تو شاید پھر کچھ ہو جائے. لیکن بچہ تلاش کیا گیا، اونٹنی کا وہ ملا نہیں. ان کا پھر تم لوگ اب خیر مناؤ اپنی. انہوں نے کہا بھائی میں نے تو نہیں مارا، یہ 9 لوگ تھے، 2 عورت اور 7 وہ، تو میں تو تھا ہی نہیں. اپنا وہ چلے گئے. لیکن اس کے بعد پھر یہ گھر آ گئے. ٹھیک تیسرے دن جو ہے ایک زبردست آندھی آئی خوفناک قسم کی یہ، اور اس میں صبح کے وقت دیکھا گیا تو سارے کے سارے جو ہے مرے پڑے ہوئے تھے، اوندھے پڑے ہوئے تھے اس آندھی کے اندر. تو یہ اللہ کا عذاب تھا جنہوں نے اللہ کی فرمانی کی. لہٰذا ہمیں اور جو ہمارے دوست احباب ہیں سب اللہ کی فرمانی کا انجام کیا ہوتا ہے وہ سب لوگوں نے دیکھ لیا. حضرت صالح علیہ السلام جو ہے پھر اس کے بعد اپنے جو ان کے پاس جو اہل ویال تھے اور کچھ لوگ تھے اہل ایمان تھے ان کے ساتھ فلسطین میں کچھ عرصہ رہے. پھر بعد میں پھر یہ مکہ میں آ گئے اور مکہ ہی میں ان کا انتقال ہو گیا. قریب 280 سال ان کی عمر تھی. بس اس کے ساتھ میں آپ سے اجازت چاہوں گا چونکہ تھوڑی سی طبیعت میری بھی ناساز ہے، اس لیے انشاءاللہ تعالیٰ پھر آئندہ آپ کی جو ہے کوئی نئی ویڈیو میں آپ کے ساتھ مخاطب ہوں گا. امید ہے کہ میری چھوٹی سی ویڈیو پسند آئی ہوگی. اللہ حافظ. سے لائک اور سبسکرائب ضرور کیجیے گا.